अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। मैं हूं मसूद रजा। आज दो खबरें मेरे सामने रखी हुई हैं और ये दो खबरें नहीं, मुझे दो लतीफ़े मालूम हो रहे हैं। एक बैरिस्टर गौहर साहब ने जो आज गुफ्तगू की है मीडिया के साथ अडियाला जेल के बाहर, और एक नवाज शरीफ साहब की जो NA 130 का जो उनका फैसला था उसमें नवाज शरीफ साहब को सुर्खरू करार दिया गया है। इसकी तफसील पे आने से पहले एक छोटा सा एयर एंडर कि ये साल, क्योंकि अब साल ख़त्म हो रहा है, इस साल पाकिस्तान के लिए कौन कौन सी चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतर रही, मुख्तसरन आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। सबसे बेहतर चीज़ जो थी पाकिस्तान के लिए, जिसने दुनिया भर में पाकिस्तान के नाम को रोशन किया, वो मई 2025 की वो लड़ाई थी जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान हुई। मई 2025 में लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाक फिजाइया ने भारतीय फिजाई जहारियत का मौसर और बरवक्त जवाब दिया। इस कार्रवाई में दुश्मन के जदीद लड़ाका तैयारों को निशाना बनाया गया, जद को भारी अस्करी नुकसान उठाना पड़ा। ये वाक़या पाकिस्तान की फिजाई बरतरी और दिफाई सलाहियत का वाज़ेह मजहर था, और इसने पाकिस्तान की जो मॉडर्न वॉरफेयर है उसमें जो पाकिस्तान की सलाहियतें हैं उसे दुनिया के सामने उजागर किया। पाकिस्तान के वक़ार में इजाफा हुआ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को जो एजाज़ दिया गया, यह भी एक अहम वाक़या था। मुल्क की दिफाई कामयाबियों के एतराफ़ में आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का एजाज़ दिया गया। इसके साथ उन्हें चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की नई स्ट्रेटेजिक जिम्मेदारियां भी सौंपी गईं। यह फैसला सिविल और अस्करी हम आहंगी और दिफाई निज़ाम की मजबूती की अलामत समझा गया। स्टॉक मार्केट की भी ऊंची उड़ान रही इस साल, और स्टॉक मार्केट 2025 में एक इसने तारीखी कारकर्दगी दिखाई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1,74,472 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर भी पहुंचा। ये माशी इस्तेहकाम, सरमायाकारों के एतमाद और पॉलिसी तसलसल का नतीजा करार दिया जा रहा था, और समझा जा रहा है कि ये जो इकॉनमी की जो बेहतरी का इशारिया है ये जारी भी रहेगा अगले साल की। इसके अलावा एक और अहम वाक़या इस साल का इमरान खान की सजाएं हैं। बानी PTI इमरान खान और बुशरा बीबी को मुख्तलिफ मुकदमात में 17 साल कैद की सजाएं सुनाई गईं। इन फैसलों ने मुल्क की सियासत पर गहरे असरात मुरतब किए और सियासी माहौल मजीद कशीदा हुआ। इन फैसलों की वजह से अदालती फैसलों को मुल्क की सियासत का एक अहम मोड़ करार दिया गया। ये बहुत अहम सजाएं थीं। दहशतगर्दी का चैलेंज पाकिस्तान के ऊपर रहा इस साल भी, और 2025 में मुल्क भर में 1063 दहशतगर्द हमले रिकॉर्ड हुए। इन हमलों में तकरीबन 580 आम शहरी और 650 से जायद सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में 2000 से जायद फितना अल खवारिज जहन्नुम वासिल हुए। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा सबसे ज्यादा मुतासरा इलाके रहे। अफगानिस्तान के साथ जो हमारे मामलात रहे वो भी इस साल के अहम वाक़यात में उनको शामिल किया जाना चाहिए। सरहद पार दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के सख्त अस्करी इक़दामात के बाद सूरत हाल बदली। अफगान हुकूमत की जानिब से सीज़ फायर और मुज़ाकरात की दरख्वास्त सामने आई। इस पेशरफ्त को पाकिस्तान की मौसर सरहदी पॉलिसी की सिफारती कामयाबी समझा गया। एक और वाक़या जो इस साल बड़ा अहम रहा वो फौज के अंदर एहतसाब, साबिक DG ISI की सज़ा का मामला है। फौजी एहतसाब के अमल के तहत साबिक DG ISI मिस्टर फैज़ हमीद को 14 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। ये फैसला फौज में एहतसाब और कानून की बालादस्ती की मिसाल करार दिया गया। वाक़े ने इदारा जाती शफाफियत के बयानिए को तक़वियत दी। 27वीं तरमीम इस साल का अहम वाक़या था। पार्लियामेंट ने 2/3 अक्सरियत से 27वीं आईनी तरमीम मंजूर की। इस तरमीम के जरिए अदालती इंतजामी निज़ाम में नुमाया इस्लाहात मुतारिफ कराई गई। हुकूमत के मुताबिक इसका मकसद गुड गवर्नेंस को मौसर बनाना था, ताहम अपोजिशन ने 27वीं तरमीम को अपोजिशन को कुचलने का एक हरबा करार दिया। और इसके अलावा PIA की निचकारी बहुत अहम वाक़या था। कई दहाइयों से खसारे में चलने वाली PIA की निचकारी 135 अरब में की गई। हुकूमत के मुताबिक इस इक़दाम से कौमी खजाने पर बोझ कम हुआ। निचकारी को माशी इस्लाहात की बड़ी कामयाबी करार दिया गया। और सबसे अहम, महंगाई में कमी, जिसको अपोजिशन तस्लीम नहीं करती, कुछ तजज़ियाकार भी नहीं मानते, लेकिन हुकूमत कहती है कि IMF प्रोग्राम की तसलसल और सख्त माशी फैसलों के बाद महंगाई में वाज़े कमी आई। 2025 में अफरात ज़र सिंगल डिजिट होकर 7 से 9% के दरमियान रही। इससे आवाम को जुज़वी रिलीफ और मईशत को इस्तेहकाम मिला। ये था पाकिस्तान का एक मुख्तसर सा जायज़ा कि इस साल पाकिस्तान कैसा रहा और अगले साल कैसा होगा, इस पर भी बात होगी। लेकिन दो खबरों का मैंने जिक्र किया। बैरिस्टर गौहर साहब का बयान पहले देख लेते हैं। बैरिस्टर गौहर साहब ने आज जो गुफ्तगू की वो उनकी पार्टी पॉलिसी या उनके कायद से मुताबिकत रखती नजर नहीं आती। मैं मुख्तसरन बयान करता हूँ।
चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान ने अडियाला जेल के बाहर जो मीडिया से आज गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि हम हर मंगल को यहाँ पर आती हैं और मुकर्रर वक्त पर इंतजार के बाद वापस चले जाती हैं। उन्होंने कहा कि मुलाकात की भीख मांगने में दूसरों के साथ अपनों का भी हाथ है, यानी वो कह रहे हैं कि पार्टी के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनकी वजह से हमें भीख मांगनी पड़ रही है। तहरीक जिस शिद्दत से चले मुज़ाकरात का कोई नेमुल बदल नहीं हो सकता। बिल्कुल दुरुस्त बात है, मुज़ाकरात उस तरह से आगे नहीं बढ़ रहे जो हालात का तकाजा है। साहिब इख्तिदार लोगों से दरख्वास्त है इस मुल्क पर कोई तर्ज खाएं। अब ये फैसला करे तहरीक इंसाफ कि उसके चेयरमैन उन्होंने धमकियां लगानी है या फिर इल्तिजाएं करनी है, तो वो आज इल्तिजा करते हुए नजर आए। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि हमारे लिए निजाम साकित हो चुका, वरना हम यहां रोज खड़े ना होते। हम नए साल में दाखिल हो रहे हैं, लग रहा है 2026 भी सजाओं का साल होगा। साहिब इख्तिदार लोग कोई तरीका निकालें ताकि हालात बेहतर हों। अब ये इल्तिजाएं कर रहे हैं, करते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं, जो कि उनकी पार्टी पॉलिसी या उनके कायद की जो पॉलिसी है उससे मैच नहीं खाता। अभी हमने देखा कि जो सीएम केपी आए लाहौर में, उन्होंने जिस तरह की गुफ्तगू की, अब दीगर इनके लोग गुफ्तगू करें, उससे ही मैच नहीं खाती ये गुफ्तगू। बैरिस्टर गौहर का कहना था कि बानी पीटीआई और बुशरा बीबी समेत हमारे 16 अरकान पार्लियामेंट को सजाएं हुई, दुश्मन के साथ सीज़फायर हुआ, हमारा आपस में तनाव खत्म नहीं हो रहा। तो भाई आपने ट्वीट भी तो किए, आपने ललकारा भी, तो ललकार दिया, सब कुछ कर दिया, तो अब ये इस तरह का तर्ज अमल जो आप जाहिर कर रहे हैं क्या साबित होता है इससे, आज इस पर हम बात करेंगे। और नवाज शरीफ साहब का जो NA 133 वाला मामला है जिसमें उनकी जीत को बरकरार रखा गया है, यास्मीन राशिद साहिबा ने उनकी जीत को चैलेंज किया था, तो मजाक की बात यह है कि टेक्निकल बुनियादों पर नवाज शरीफ साहब की जो जीत है उसे बरकरार रखा गया है, टेक्निकल बुनियादों पर इतने अरसे के बाद भी। शमाइला राना साहिबा हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। मैं आपका अहमद ओवैस साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरम जनाब हसन मुर्तज़ा साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। शमाइला राना साहिबा, नवाज शरीफ साहब के फैसले से शुरू कर लेते हैं। ये एक इसका इंतजार था और ये इसलिए भी जरूरी था कि लोग कहते सुने गए हैं कि नवाज शरीफ साहब एक्टिव होंगे सियासत में मजीद उस वक्त जब NA 130 का जो फैसला है, जो डिस्प्यूट है, वो हल हो जाएगा। तो आज ये कैसा डिस्प्यूट हल हुआ है कि ना तो हियरिंग हुई, ना मामलात आगे बढ़े, सिर्फ टेक्निकल बुनियादों पर ये दरख्वास्त खारिज कर दी गई है। ये काफी होगा मियां नवाज शरीफ साहब के लिए या आपकी पार्टी के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो आज कामयाबी जो पहले हुई, उसका जो आज बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन और जो ट्राइब्यूनल में मैडम जो ऑपोजिट जो खड़ी थी इलेक्शन में, यास्मीन राशिद वो गई, तो उन्होंने यास्मीन राशिद साहिबा कानून के पूरे तकाजे हुए और उनके नवाज शरीफ साहब के हक में ये फैसला आया। ये बात तो डे 1 से क्लियर थी कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं उस इलाके से अपने NA 130 से जीते हैं, और जो ऑपोजिशन की जमातें थी जहां से ये हारी हैं, ये समझती हैं कि वहां पे धांधली हुई है, और जहां पे ये लोग जीते हैं वो शफाफ इलेक्शन हुए हैं। ये इनकी खाम ख्याली है जो कि मुस्लिम लीग नून के अलावा मेरा ख्याल है कई जो जमातें हैं वो यही क्लेम कर चुकी हैं, जहां पे वो हारती हैं वो अपनी जो शिकस्त है उसको तस्लीम नहीं करती। अब आपने रिसेंटली देखा जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ, उसमें मुस्लिम लीग नून को बरतरी हासिल हुई। हमने वहां पर भी सीट जो है वो निकाली जो कि PTI का गढ़ समझा जाता था। आपने हरिपुर का इलेक्शन देखा, वहां पे अल्लाह ताला ने किस तरह हमें इज्जत दी जी। तो ये पहले भी अवामी मैंडेट था जो मुस्लिम लीग नून को मिला, लेकिन जहां पर इनकी शिकस्त हुई, जहां पर इन्होंने समझा कि हम हार चुके हैं, तो इन्होंने ढंडोरा पीटना शुरू कर दिया कि जी यहाँ पे धांधली हुई है। हालांकि हकायक जो है इसके बरअक्स हैं। और इसी तरह ही इन्होंने पहले भी जो इलेक्शन आपको याद होगा जी, इन्होंने पहले 4 हलकों की बात की थी, जिसमें एक हलका ख्वाजा साद रफीक का और एक अयाज सादिक साहब का था। आपने सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट तक देखा कि ख्वाजा साद रफीक साहब जो है शमाइला साहिबा, हम इनको उस वक्त भी सुबकी हुई मामलात को कवर करते चले आए हैं। यहाँ आज जो फैसला आया, फैसला तो कोई नहीं, 4 लाइनें हैं उसके अंदर
کہ ٹیکنیکل بنیادوں پر درخواست کو مسترد کر دیا گیا ہے اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ڈیٹیل فیصلہ بعد میں آنا ہے. بنتی تھی نا. دیکھیے اگر آپ اس کی کوئی گراؤنڈز نہیں تھی, اس کے اندر ٹیکنیکل گراؤنڈ کے اندر کیا چیز ہو سکتی ہے, آپ کا کیا خیال ہے؟ جب یہ 265 کے موو کرتے ہیں بریت کی درخواست, تو اس کو بھی تو ٹیکنیکل بنیادوں کے اوپر ہی کہا جاتا ہے نا کہ اس ملزم کو جو ہے یہ فیوٹائل ایکسرسائز ہے, وقت کا ضیاع ہے, یہ تو اس میں انوالو ہی نہیں تھا, تو آپ اس کے لیے اس کی جو ہے اس کو بریت کر دیں. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ بھی تو ٹیکنیکل فارم 47 تیار کیا گیا ہے, فارم 45 ان کے پاس موجود ہیں, ان کی اسکروٹنی ہونی چاہیے یا ووٹوں کی گنتی ہونی چاہیے, اس طرح کے پروسیس ہوتا ہے نا, اس کے بعد ایک فیصلہ آتا ہے, تو وہ کوئی پروسیس نہیں ہوا. میں عرض یہ کر رہا ہوں تو یہ اس طرح کی چیز ہے اور اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے. ابھی فیصلہ نہیں ہے لیکن کہہ دیا کہ ان 4 لائنوں میں اس کو چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے. تو یہ تو ٹائم کیا نا آپ نے. اگر یہ سمجھتے ہیں تو ان کے ہاتھ کس نے روکے ہیں؟ حسن مرتضیٰ صاحب کو تو کسی نے نہیں روکا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر جو ان کا فیصلہ آیا ہے اس کیس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. تمام حقائق اور ثبوت جو ہیں وہ میاں محمد نواز شریف کے حق میں ہیں. وہ تو عدالت نے فیصلہ کرنا ہے نا. حسن مرتضیٰ صاحب یہ تو پورے معذرت کے ساتھ یہ تو پورے پنجاب میں, یہ تو پورے پاکستان میں کہتے ہیں کہ فارم 47 ہے. ٹھیک ہے, تو پھر ان کی بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر آپ جو ہے وہ لگا دیں. حسن مرتضیٰ صاحب یہ کافی ہوگا. آج فیصلہ آیا ہے میاں نواز شریف, کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی کے ہی لوگ جب ہم لوگوں سے ملتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, تو وہ یہ اظہار کرتے ہیں اس بات کا کہ اگر میاں صاحب نے اور کوئی کردار ادا کرنا ہے, بڑھ کے کردار ادا کرنا ہے, تو پہلے 130 کا جو فیصلہ ہے وہ تو آئے نا, وہ تو اس پر تو ان کو کلیئر کیا جائے. تو وہ آج ایک طرح سے کلیئر ہو گئے, تو یہ کافی ہوگا میاں نواز شریف صاحب کے لیے. مسعود رضا صاحب بہت شکریہ جی, آپ نے مجھے موقع دیا. میں تو یہ تو اتنی کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے, یہ تو بڑا کلیئر ہے کہ وہ فیصلہ میرٹ پہ نہیں ہے, ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ ہے جی. تو لیکن وہ ان کی فیور میں ہے, اس لیے وہ ٹھیک ہے ان کے لیے. چونکہ میرٹ پہ نہیں ہے وہ ڈیسائیڈ ہوا, تو اس لیے دوسرے اپیل کا حق رکھتے ہیں, وہ اس پہ اپیل کر سکتے ہیں. یہ تو کوئی سمپل ہے, اس میں تو یہ عذرداریاں تو چلتی ہی رہتی ہیں. آپ نے انٹرو کے اندر بڑا لمبا چوڑا پاکستان کی معیشت کو بھی بہتر قرار دے دیا, آپ نے لا اینڈ آرڈر بھی ٹھیک کر دیا, جنگ بھی جیت لی, سارا کچھ آپ نے بتایا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سال جو ہے اس ملک کے جو 80% کاشتکار طبقہ ہے یا دیہات سے تعلق رکھنے والے رورل بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں, جن کی روزی روٹی زراعت سے منسلک ہے, ان بیچاروں کا تو بیڑا غرق ہو گیا. آج آپ اگر آلو کے کاشتکار سے پوچھیں, میری چنیوٹ شہر کی ایک چھوٹی سی منڈی ہے جو 6-7 ارب روپے کا انویسٹمنٹ تھی اس منڈی کے ایریا کے اندر آلو پر جی, آج ڈوبے پڑے ہیں. وہ مٹر کی فصل تھی, تباہ حال ہے, کوئی لینے والا نہیں, خریدار کوئی نہیں ہے. گنے کے کاشتکار جو ہیں وہ رل گئے ہیں, ان کے پاس جو 400 روپے ریٹ ہے اس ریٹ پہ تو وہ وارہ ہی نہیں کھاتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کس معیشت کو بہتر قرار دے رہے ہیں ان مٹھی بھر سرمایہ داروں کو جو پہلے ہی اس ملک کے وسائل پر قابض ہیں, جن کی وجہ سے اس ملک کے اندر معیشت تباہ حال ہوئی ہے. آپ ان چند خاندانوں کو کی بہتری کو آپ ملک کی بہتری نہیں کہہ سکتے. میں اس سے میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ملک کی معیشت بہت بہتر ہو گئی. میں نے چند اشاریے جو حکومت کلیم کرتی ہے وہ میں نے بیان کر دیا, اور بیان کرنے کا مقصد یہ کہ آپ کی ڈسکشن میں یہ معاملے آئیں گے. میری عرض تو سنیں نا جی. مہنگائی کی شرح میں کمی کیسے آئی؟ کیا میرے کاشتکار کو ڈی اے پی 17,000 کی نہیں مل رہی؟ وہ آپ کے پڑوسی ملک میں 3,000 تک ریٹ ہے اور آپ کے پاس وہ 17,000 کی ہے. بھائی مہنگائی سنگل ڈیجٹ میں آ گئی نا, یہ تو ایک فیکٹ ہے نا, سنگل ڈیجٹ میں آ گئی مہنگائی. اب اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے یا نہیں ہے, اس پر ہم بات کر سکتے ہیں. وہی تو میں عرض کر رہا ہوں نا جی, ہمیں تو اس وقت پتا چلے گا معیشت کی بہتری کا جب ہمیں بجلی سستی ملے گی, جس وقت ہمیں نہروں میں ہماری ٹیلوں تک پانی ہوگا,
جب ہمیں کھاد سستی ملے گی, جب ہمیں ہماری جان چھوٹے گی بنیے سے اور ہماری کاشتکار کی معیشت آزاد ہوگی. آپ کو پتہ ہے کہ جب دیہات کے اندر پیسہ آتا ہے تو وہ شہروں کی مارکیٹ میں نظر آتا ہے. کوئی اپنی بچی کی شادی کرنے کے لیے شاپنگ کرتا ہے, کوئی اپنے علاج کے لیے شہر میں جاتا ہے, کوئی تعلیم کے لیے شہر میں جاتا ہے. تو شہر کی رونقیں ہماری اکانومی سے منسلک ہیں. بالکل. ہم تو آج بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں دیکھیں, کرائے دیکھیں, سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ بہتری جا کہاں رہی ہے. یقیناً ہم دیوالیہ نہیں ہوئے, یہ ہماری حکومت کو کریڈٹ جاتا ہے. ہم اپنی حکومت کو مزید چاہیں گے کہ وہ بہتری کرے, لیکن اس کے ثمرات عوام تک نہیں پہنچیں گے تو کسی کو اس کا فائدہ نہیں ہوگا. بالکل درست فرما رہے ہیں حسن بھائی, آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. اب اسی طرح آپ دیکھ لیں نا جی کہ لاہور میں اب بھی ہزاروں کھرب روپے کا بجٹ ہے لاہور کے لیے, اور ہمارے اضلاع میں کیا ہو رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں. کوئی میگا پروجیکٹ مجھے دکھا دیں. میرے چنیوڑ شہر کے اندر مجھے ایک میگا پروجیکٹ دکھا دیں. ایک سڑک ہے جو پچھلے 20 سال سے بننی تھی, وہ بن رہی ہے. وہ ہمارا میگا پروجیکٹ ہے کہ وہ 25 کلومیٹر کی سڑک بن جائے. یہ دیکھیں, نہ ہمارے پاس علاج ہے, نہ ہمارے پاس تعلیم جو ہے وہ بالکل. میں قطعاً بھی نہیں, میرا مقصد ہرگز نہیں کہ شمائلہ بہن ہے ہماری وہ یہ سمجھے کہ میں کوئی پی ایم ایل این کے مخالف ہوں. ہم اس گورنمنٹ کا حصہ ہیں, ہم ان کے ساتھ ہیں. اس کا جتنا ڈسکریڈٹ ہے وہ ہمیں بھی جانا ہے, ہم نے بھی الیکشن میں بھگتنا ہے. یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اگر ہم لوگ بیٹھ کے ٹی وی پہ سب اچھا کی رپورٹیں دیں گے, ہماری گورنمنٹ کو نہیں پتا. میں ڈسکلیمر دے دوں کہ میں نے جو چیزیں بتائیں وہ چیزیں ہیں جو حکومت کی طرف سے باقاعدہ کلیم کی جاتی ہیں, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایسا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے. کل بھی ہم نے پروگرام کیا معیشت کے اوپر. معیشت پہ تو میں بہت زیادہ بات کرتا ہوں, تو معیشت وینٹیلیٹر سے ضرور اتر آئی ہوگی, لیکن ابھی بھی ایمرجنسی وارڈ میں پڑی ہوئی ہے. تو نہیں, آپ کی مہربانی ہے کہ آپ ان چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں اور اس پہ ہم لوگ بات کرتے ہیں. جی, یہاں تو المیہ یہ ہے کہ ہمارے سارے ٹاک شوز اسی میں ہو جاتے ہیں کہ فلاں کی عذرداری ٹھیک ہو گئی, فلاں کا جلسہ ناکام ہو گیا, فلاں کی موومنٹ ریسٹرکٹڈ تھی, فلاں گرفتار ہو گیا. ہم تو مسائل پہ ایشوز پہ بات ہی نہیں کرتے. بالکل. میں واپس آتا ہوں حسن بھائی, آپ نے جس طرح آپ گفتگو کو لے گئے, آگے چل کے اسی طرف گفتگو کو آنا تھا, آپ جلدی لے گئے. چلیں اس پر احمد اویس صاحب, نواز شریف صاحب کے کامیابی کا جو فیصلہ آیا ہے 4 لائنوں کا, وہ ہمارے سامنے ٹیکنیکل بنیادوں پر ان کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اپنی سیٹ کو برقرار جیتے میں, تو ان کی جیت برقرار ہے. تو ایک تو اس پر بتا دیجیے, پھر دوسرا یہ کہ آج جو لب و لہجہ ہم دیکھ رہے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کا, سر یہ تو نہ تو آپ کے قائد کا لب و لہجہ ہے, نہ یہ اس وقت آفریدی صاحب کا لب و لہجہ ہے. جو چیئرمین ہیں آپ کی پارٹی کے, وہ اس طرح کا لب و لہجہ کیوں اختیار کر رہے ہیں؟ تھک گئے ہیں, ڈر گئے ہیں, کیا مسئلہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی جو الیکشن کا جو رزلٹ اور جو آج فیصلہ آیا اس کے اوپر جس انداز کے اندر گفتگو ہوئی ہے, پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں جی کہ یہ فیصلہ جو ہے میرٹ کو تو ٹچ نہیں کیا گیا نا, وہ صرف انہوں نے کہا کہ جی یہ ٹائم بارڈ تھی. اور وہ ٹائم بارڈ کیسی تھی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان, یوں سمجھ لیجئے کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ نواز شریف کی جیت جو ہے وہ مرہون منت ہے پاکستان الیکشن کمیشن کے اور اسٹیبلشمنٹ کے, ورنہ ممکن ہی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ رات کے 10 بجے 11 بجے تک یہ جب رزلٹ آتے رہے جی تو ٹوٹل جو ان کے تھے نا بوتھ جو تھے وہ 375 تھے, اور 334 کا رزلٹ آ چکا. صرف 42 کا پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ باقی رہ گیا تھا جی, اور نواز شریف صاحب جو ہے 21,000 ووٹوں سے ہار رہے تھے. 99,000 سے زیادہ ووٹ جو تھے وہ یہ بیانات تو آپ کی طرف سے ہمیں سننے میں آئے. آج کا فیصلہ جو ہے, میں صرف اتنا عرض کر رہا ہوں جی کہ یہ ساری جو کیفیت تھی. اس کے بعد کیا گیا کہ ریٹرننگ آفیسر کو آدھی رات کے نزدیک 11 بجے رات کے اس کو فوراً بدلا گیا.
उसको उठा के बाहर निकाल दिया और उसकी जगह एक नया इंस्टॉल कर दिया गया और वहां बैठ के फॉर्म 47 तैयार हुए और फिर बाकी रिजल्ट आना बंद कर दिया और वो 30 स्टेशन जो बाकी बच गए थे, 40 स्टेशन, ये टाइम बार्ड क्यों हुआ? रिजल्ट अहमद ऐसा साहब, गया आप लोगों ने क्यों परसू नहीं किया इसको ना कि नवाज शरीफ को ये टाइम नवाज शरीफ को 1,78,00,000 वोट और यास्मीन राशिद को 1,15,000 वोट दिए गए। क्या कमाल कर दिया है वो ये और उसके बाद जो कंप्यूटर रिजल्ट भी आए उसके अंदर भी जो धांधली थी साफ नजर आ रही थी। लेकिन हुआ ये कि उन्होंने ये किया कि इलेक्शन कमीशन ने दूसरा काम जो कारनामा था अंजाम दिया जी, कि जब वहां पर हमने चैलेंज किया तो वहां पे तस्दीक होके आ गई कि जी ये तो रिजल्ट में ये फर्क तो मौजूद है। और उन्होंने कहा को जो इलेक्शन कमीशन की जो बेंच बैठा हुआ था उन्होंने कहा जी ठीक है, हम ये सारा हमारे सामने सारी बातें तो आ गई हैं, तो हम इसका फैसला अगली डेट के ऊपर करते हैं। वो डेट ना बताई गई, वो डेट आ और जाएगी। चुपके से फैसला करके उसको छुपा के बैठे रहे। अच्छा, ता वक्त है कि वो वक्त जो है लिमिटेशन का एक्सपायर कर गया, फिर जाके वो डेट पता लगी कि ये फलां तारीख का फैसला हो चुका है। इस तरह से मियां नवाज शरीफ को आज जो जिताने की बात कर रहे हैं, तो चलिए आप दोबारा अपील में चले जाइएगा, लेकिन 1.5-2 साल के बाद उसका भी फैसला आ ही जाएगा। तो जरा से भी अगर मैं चुल्लू भर भी पानी मिल जाए ना तो मियां नवाज शरीफ को खुद इस्तीफा दे देना चाहिए, ये कह के कि वो इतनी बुरी तरह इलेक्शन हारे हुए हैं। अभी आपने इतनी सख्त बात कर दी है, मैं बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो इंसाफ और पानी में उनको पानी में उनको डूबना चाहिए जिन्होंने पाकिस्तान को के अस्करी अदारों के ऊपर जो है वो हमला किया था। चुल्लू भर पानी में उनको डूब के मरना चाहिए जिन्होंने पाकिस्तान के रियासत को, खजाने को नुकसान पहुंचाया है। चुल्लू भर पानी में उनको मरना चाहिए जिन्होंने रियासत मदीना का नारा लगाया और फिर पाकिस्तान के साथ धोखा किया, उनको चुल्लू भर पानी में मरना चाहिए। अच्छा, नवाज शरीफ ने आपको हसन भाई भी कुछ कह रहे हैं। हसन भाई आप कुछ ऐड कर लीजिए। नवाज आप कुछ कह रहे थे, मेगा प्रोजेक्ट के ऊपर बात करें आप जी, मेगा प्रोजेक्ट पे बात करें। देखिए जी हसन भाई, जिन्होंने पाकिस्तान का नाम डुबोया है, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का बेइज्जत करके रख दिया है। हसन मुर्जा साहब, बात यह है कि अब मुझे एक लेना पड़ेगा सर, एक ब्रेक लेना पड़ेगा। मामला हिटअप हो गया है। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं और यहीं से गुफ्तगू शुरू करेंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद। गुफ्तगू शुरू कर दी है शुमाइला राना साहिबा से, लेकिन हसन साहब आप ब्रेक से पहले कुछ कहना चाह रहे थे जब ओवैस साहब ने चुल्लू भर पानी का जिक्र छेड़ दिया था। आप जल्दी से कह लें ताकि फिर मैं इस तरफ आऊं, फिर दोबारा आता हूं आपके पास। नहीं, तो मैं तो वैसे एक बात कर रहा था कि पहली दफा ये मिसाल सुनी है कि चुल्लू भर पानी में इस्तीफा दे देना था। मैं तो वो कह रहा था भी ये कौन सी मिसाल जो दे रहे हैं, वो कहना वो चौर चाहते थे, फिर उन्होंने कुछ एहतराम भी किया पर शुमाइला ने वो सारा भांडा फोड़ के रख दिया। अच्छा, मैं तो सिर्फ इतनी कर्ज करना चाह रहा था। अच्छा शुमाइला राना साहिबा, बड़ी दर्दमंदाना किस्म की अपीलें हैं आज बैरिस्टर गौहर साहब की। वो कह रहे हैं कि साहिब इख्तिदार लोगों को कोई तरीका निकालें ताकि हालात बेहतर हों। दुश्मन के साथ सीज फायर हो जाता है, हमारे साथ जो तनाव है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। और वो कह रहे हैं कि जी मुलाकातें जो हैं इसमें जी हमारे साथ जो लोग शामिल हैं उनके भी कसूर है, लेकिन हमें मुलाकात कर दे दी जाए। तो इतनी दर्दमंदाना अपीलें कर रहे हैं, कुछ तो ख्याल कीजिए उनका। देखिए साहिब इक़्तिदार लोग जो हैं जी, उन्होंने ही इनको मुज़ाकरात की दावत दी है। गवर्नमेंट ने, वज़ीर आज़म ने इनको दावत दी है और आज नहीं बहुत दफा दी है। मुतअद्दिद बार इनको बारहा बार कहा गया है कि आप बैठे, आपका रास्ता पॉलिटिकल लोगों से ही निकलेगा। मगर इनकी कान में जूं तक नहीं रेंगी। और दूसरी बात यह है कि साहिब इक़्तिदार क्या करें, आप इनकी जुबान देखें, आप इनको देखें कि ये किस तरह से गुफ्तगू करते हैं। इनके वजीर आला के साथ जो लोग आए हैं, जो सफीर बनकर आए हैं, उन्होंने यहाँ पे आकर हमारी चीफ मिनिस्टर साहिबा के बारे में जो बातें की हैं, क्या ये किसी को जेब देती हैं? किसी की बहन बेटी को ये अल्फाज कहने, और कोई माँ बहन बेटी वाला या कोई साहिब जी शऊर शख्स जो है और वो ये बात नहीं कर सकता।
آپ مجھے باتیں تو دونوں طرف سے ہوئی ہیں. کیا گرجز نکالنا چاہتے ہیں؟ غلط بات انہوں نے تو سیاسی اقدار کو گرا کے رکھ دیا ہے. سیاسی قدریں زیرو، انہوں نے زیرو ٹالرنس کے اوپر وہ لے آئے ہیں. سیاسی لوگ جو ہیں وہ نہ تو ان کے اندر ذاتی اناد ہوتا ہے اور نہ ہی وہ، مگر بات ہو کس چیز پر شمیلہ رانی صاحبہ، بات ہو کس چیز پر؟ نواز شریف صاحب نے وہ شہباز شریف صاحب نے کہہ دیا الیکشن پہ بات نہیں ہوگی 2024 کے، اور سزاؤں پہ بات نہیں ہوگی. اب کریں بات، اب وہ کس چیز پہ بات کریں آپ سے؟ ان کا تو مسئلہ ہی دو ہے. نہیں، میری بات سنیں. مذاکرات کے لیے اگر یہ لوگ بیٹھے ہیں اور یہ کہیں کہ جی آپ ہمارے سانحہ 9 مئی سب معاف کر دیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ کس طرح وہ معاف ہوں گے جس میں قانون اور آئین آپ کا بڑا کلیئر ہے. آپ کس طرح آپ گناہ کریں، معافی ہم نہ کر دیں، آپ کو ہم دیں؟ وہ معافی کی بات نہیں. میری بات سنیں. بات یہ ہے کہ مذاکرات کے لیے 2 سٹیپ یہ پیچھے ہوں گے اور 2 سٹیپ حکومت پیچھے ہوگی. یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ چٹ کے اوپر یہ لکھ کر آئیں یا چٹ پر لکھ کر ہم آئیں. اس طرح نہیں ہوتا. نیگوسیشن ہوتی ہے، ڈائیلاگ ہوتے ہیں، اور پولیٹیکل لوگوں کے درمیان ڈائیلاگ جو ہے وہی واحد راستہ ہے. آپ جتنے مرضی بڑے ایشوز کے اوپر دیکھیں، آپ یہ لوگ ڈائیلاگ سے، مذاکرات سے بھاگتے ہوئے یہ اس طرح کا ماحول پیدا کرنا چاہتے ہیں. یہ سیاسی جو ہے وہ ہمدردیاں لینا چاہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ انتشار کی طرف ہم جائیں، لاشیں گریں، بڑا اہم پوائنٹ اٹھایا، ماحول تفریح بڑھے. ہم نے کل بھی اس پر گفتگو کی. ماحول نہیں ہے، میں تو نہیں سمجھتا کہ ماحول موجود ہے. اکرم راجہ صاحب نے بھی گفتگو کی ہے. حسن مرزا صاحب ذرا سنیے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو گفتگو کہہ رہے ہیں اور ابھی جو شمیلہ رانی صاحبہ نے گفتگو کی ہے، تو ماحول تو نہیں ہے اس وقت مذاکرات کا. سر، نون لیگ مذاکرات چاہتی ہے، پی ٹی آئی مذاکرات چاہتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی مذاکرات چاہتی ہے. مذاکرات نہیں ہو رہے تو 2026 میں توقع کریں مذاکرات ہو جائیں گے. ابھی تو ماحول نہیں ہے. میرے سے جی حسن صاحب دیکھیں مسعود صاحب، بالکل یہ اسی طرح ہی ہے. جس کو جو چیز فیور میں آتی ہے وہ وہی بات کرتا ہے. اب یہ اگر تو ہم نے 8 فروری 2024 کے انتخابات کی بات کرنی ہے، مجھے بھی تحفظات ہے. میں بھی فارم 47 کا شکار ہوں. میں کہتا ہوں کہ اگر بات کرنی ہے تو پھر 2018 والے الیکشن پہ بھی بات ہونی چاہیے، جب آر ٹی ایس بیٹھے تھے، جب پولیٹیکل پارٹیز کو توڑا گیا تھا، جب پولیٹیکل فورسز کو کمزور کیا گیا تھا. کہیں پہ الیکٹیبلز ہٹا لیے گئے، کہیں پہ جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کے نام پر پارٹی کی وفاداریاں تبدیل کروائی گئی. کہیں پر انتخابات میں جب مطلوبہ نتائج نہ آئے تو جہاز بھر بھر کے جہانگیر ترین صاحب کے آئے اور لوگوں کی وفاداریاں خریدی گئی. پھر ہاؤس کے اندر بھی جو ہوا وہ سارے دیکھتے رہے. تو اگر تو کرنا ہے تو پھر 2018 سے شروع کر دیں. وہ تو کہہ رہے ہیں مساق جمہوریت تو 2013 سے 2013 کر دیں. میری گزارش سن لیں، یہ چیزیں اس طرح نہیں ہونی. اگر آپ نے 9 مئی کو کرنا ہے تو پھر آپ 26 نومبر کے بھی جواب دیں. پھر آپ 9 مئی والے واقعے کے بھی آپ جواب دیں. پھر کون سی چیزیں جو ہیں ان کا کروایا جائے گا. آپ 126 دن تک آپ نے دھرنا دیا. اس وقت کیا ملک کی آپ محبت میں باتیں کر رہے تھے؟ پھر اگر آپ نے وہ کچھ کرنا ہے تو پھر جو خطوط لکھے گئے تھے IMF کو، پھر ان پہ بھی بات ہوگی. تو یہ دیکھیں، اس طرح آپ اگر چیزوں کو مشروط کریں گے تو سیاسی گفتگو کو آپ کہیں گے جی کہ چائے کے کپ پہ اکٹھے ہو جاؤ، کوئی حل نکل آئے گا. سیاست دان جب مل بیٹھتے ہیں تو اس وقت ہی حل نکلتے ہیں. آپ نے جب 71 میں جنگ ہاری تو اس کے بعد شہید ذوالفقار علی بھٹو اندرا گاندھی کے پاس گئے. ہاری ہوئی جنگ تھی جو ٹیبل پہ بیٹھ کے جیت کے وہ واپس آئے. 92,000 جنگی قیدی بھی لائے، 5,000 مربع میل رقبہ بھی واگزار کروا کے آئے، اور یہاں پہ آ کے سیلاب میں ڈوبی ہوئی قوم اس کو بھی کھڑا کیا، اس کو آئین بھی دیا. سیاست دان اگر یہ کہیں کہ ہم مشروط گفتگو کریں گے تو میرا خیال ہے اس سے بڑا عالمی ہی کوئی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. جب سر بیرسٹر صاحب آپ فرمائیے، احمد عویس صاحب. سر، مشروط مذاکرات بڑی اچھی، میرے خیال میں حسن مرتضیٰ صاحب جو ہیں بڑی میچور گفتگو کر رہے ہیں. میں اسی کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. دیکھیں
کہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات جو ہے آگے بڑھنا ہے آپ نے، تو پھر آپ جب مشروط مذاکرات پہ آئیں گے تو مسئلہ خراب ہو جائے گا. جی ابھی یہاں پہ کیا کرتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک منہ سے نکالتا ہے لفظ، اگر پرائم منسٹر نے کہا کہ جی ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں، تو فوراً ہی ان کے منہ سے نکل آتا ہے اور ان کے وزراء کے منہ سے نکل آتا ہے کہ جی 9 مئی کی معافی مانگے. اب بات اگر معافیوں پہ کرنی ہے آپ نے تو پھر تیار ہیں، ہم اس پہ بھی تیار ہیں، ہم تو چاہتے ہیں مذاکرات ہوں. میں آپ کو علیمہ صاحبہ کی بھی گفتگو سنا دوں تاکہ ون وے ٹریفک نہ چلے. آپ میری بات تو سنیں نا. جی دیکھیں اگر بات ایک سن لیں. جی میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اگر یہ معافی نامے کی بات کرتے ہیں ہم تیار ہیں، کیونکہ یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے نا، اس سے کئی گنا بڑا واقعہ جو تھا وہ سپریم کورٹ پہ حملے کا واقعہ تھا. اچھا یہ دونوں بھائی آ کے اس کی معافی مانگ رہے ہیں، ہم 9 مئی کی معافی مانگتے ہیں اور بیٹھ کے چلو بات کی. آپ کس بحاف پہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو تیار دیں گے؟ بالکل تیار ہیں. آپ دونوں بھائی نواز شریف اور شہباز شریف جو ذمہ دار تھے جو سپریم کورٹ پہ حملے کے اوپر، ججز بیچاروں کا کام چھوڑ کے بھاگنا پڑا تھا سپریم کورٹ کے، یہ اس کی معافی مانگے قوم کے سامنے آ کے ٹیلی ویژن کے اوپر. آپ نے بڑی بات کر دی ہے، ہم بھی معافی مانگ لیتے ہیں. آپ نے بڑی بات کر دی ہے احمد اویس صاحب، مگر یہ تو آپ کا موقف نہیں تھا. بہرحال آپ نے کہا کہ جی ادھر سے بات ہوتی ہے تو ان کے وزراء شروع ہو جاتے ہیں. محمود خان اچکزئی صاحب کو اختیار دیا، انہوں نے گفتگو کی کہ مذاکرات ہونے چاہیے، انہوں نے ایک ایجنڈا بھی دیا. اب علیمہ خان صاحبہ جو مسلسل گفتگو کر رہی ہیں وہ بھی تو سنیں نا ذرا. جس دن عمران خان کال دے دیتا ہے احتجاج کی، اب احتجاج کی کال آتی، ساتھ آپ ڈر کے مارے مذاکرات کی باتیں کرنے سے. یہ ڈرامہ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹ بول رہے ہیں. عمران خان نے کئی دفعہ کہا یہ جھوٹ بولتے ہیں. عمران خان نے کہا کہ ان لوگوں سے کیا بات کرنی فارم 47 والوں کے، ان کے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں، یہ تو خود ملازمت کر رہے ہیں. اگر فیلڈ مارشل نے مذاکرات کی بات کرنی ہے پہلے یہ بتائیں کہ ہمارے بھائی کو بند کیوں کیا ہوا ہے. وہ اگر بات کرنا چاہ رہے ہیں تو عمران خان جیل میں جا کے بات کر لیں. تو اب دیکھیں نا، مذاکرات وہ کہہ رہے ہیں محمود خان اچکزئی صاحب کریں گے، علیمہ خان صاحبہ کوئی دوسری بات کر رہی ہیں. تو آپ کی طرف بھی تو یہی پرابلم ہے. ابھی دیکھیں حسن مرتضیٰ صاحب یہاں موجود ہیں. جی جب بھٹو صاحب کے ہنگامے ہوئے تھے نا، تو اس وقت انہوں نے آفر کیا تھا، اس ہنگامے کے دوران ٹی او آر بنائی تھی اور اپوزیشن سے کہا تھا اور مذاکرات کرو، اور باقاعدہ طریقہ کار تھا، ایک آفر باضابطہ آفر آئی تھی اور مذاکرات شروع ہو گئے تھے. ٹھیک ہے، اسی طرح آپ بھی کریں گے تو شروع ہو سکتے ہیں. تو 2024 کے الیکشن کے علاوہ اگر اس پر بات نہ ہو تو بات ہو سکتی ہے پھر؟ ہاں ہوگی نا جی. آپ بات تو کریں، آئے بیٹھے تو صحیح نا. جی شمالیہ صاحبہ تو کریں پراپر. یہ تو بڑی پازیٹیو بات ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں 9 مئی پہ معافی بھی مانگ دی جائے گی، مگر مشروط انہوں نے کہا ہے، اور کہہ رہے ہیں اس پر بیٹھیں تو بات تو کریں. نہیں، معافی اس وقت مانگی جائے گی کہ یہ مانگیں گے. ہاں کنڈیشنل. 9 مئی کی معافی اس وقت مانگی جائے گی کہ یہ پہلے یہ دونوں بھائی جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے اوپر حملے کی معافی مانگیں گے قوم سے. اچھا، وہ تو میثاق جمہوریت ہو چکا نا، اس میں تو پرانی غلطیاں ساری مان چکے ہیں. کون سا میثاق جمہوریت آ گیا وہاں پر؟ وہ تو قوم سے معافی مانگنی ہے. صحیح ہے. وہ مانگی تھی جی ٹی روڈ پر، نواز شریف صاحب نے مانگی تھی. سر آپ کو یاد نہیں؟ جی ٹی روڈ صاحب پہ ووٹ کو عزت دو کے چھوڑے، ایسی کہاں مانگی؟ انہوں نے مانگی تھی پوری قوم سے. سپریم کورٹ ججمنٹ تو پڑے سپریم کورٹ کی. اچھا جی شمالیہ صاحبہ، مذاکرات ہو سکتے ہیں اگر سنجیدگی دکھائی جائے تو ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو چھوڑ دیا جائے کہ کون کیا کہہ رہا ہے. شہباز شریف صاحب نے جو کہا ہے وہ اس کو دیکھا جائے، محمود خان اچکزئی صاحب جو کہہ رہے ہیں اس کو دیکھا جائے. دیکھیں، ہم لوگ پاکستان کے انٹرسٹ میں، عوام کے انٹرسٹ میں، اور پاکستان کی جو معیشت اور پاکستان کی جو خوشحالی ہے وہ اسی میں ہی پنہا ہے کہ ہم سب مل کر چلیں. ہم لوگ مذاکرات کو انشاءاللہ کامیاب کریں گے، کامیاب بنائیں گے، کیونکہ جو پرائم منسٹر صاحب نے عندیہ دیا ہے کہ ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ آئیں، تو وہ کسی سوچ سمجھ کے ساتھ انہوں نے یہ بات کی ہے اور وہ پورا پہرا دیں گے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہاں پہ دونوں جماعتوں کو، ہمیں بھی، گورنمنٹ کو بھی اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کو اپنی جو ہے جسے کہتے ہیں نا کہ اپنی الفاظ کے چناؤ کو بہتر کرنا ہوگا تاکہ کسی کی مزید دل آزاری نہ ہو. پی ٹی آئی کے پاس اب غلطی کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے.
इन्होंने अपने तमाम जो गलतियां थी वो कर डाली। इन्होंने, अब मैं क्या गिनवाऊं कि सानिया 9 मई हुआ, इन्होंने बलवा आराई की, इन्होंने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की, इन्होंने वफाक पे दावा बोला, ये पंजाब पे दावा सुप्रीम कोर्ट की बात भी करने मकसद कहने का ये है कि ठीक है जो भी हो गया, मगर इन्हें अपने अंदर थोड़ा सा अपने अंदर ठहराओ। अगर आपने माइक को टच कीजिएगा शमाइला साहिबा, करनी चाहिए। कुछ हैमिंग आ रही है आपके मोबाइल माइक में जी। अच्छा, अब इनको थोड़ा सा आजिज़ी इख्तियार करनी चाहिए, इनको अपने अंदर ठहराओ और संजीदगी लानी चाहिए। इधर आपकी मुज़ाकरात की बात होती है, वहां पे आप जो है वो आपकी जुबान, आपके मुंह से शोले उगलना शुरू हो जाते हैं। आप यहाँ आप मुज़ाकरात की बात करते हैं कि अचकज़ई साहब करेंगे, वहां से अलीमा बाजी कहती है कि नहीं इमरान। मैं तो उस दिन मानूंगा शमाइला साहिबा कि मुज़ाकरात, मैं सच बताऊं, मैं कन्विंस नहीं हूं कि दोनों साइड संजीदा हैं। अगर दोनों साइड संजीदा है ना, तो उनकी क़यादत एक दिन ये कह दे ना कि कोई सख्त बयान नहीं आएगा। हसन मुर्तज़ा साहब को कहा था ना, जब हसन मुर्तज़ा साहब सैलाब आया हुआ था, तो बिलावल साहब ने कहा था कोई सख्त बयान नहीं देगा, सब खामोश हो गए थे, लिहाज किया था। तो अभी भी कह दें, अब तो बिलावल साहब ने भी कहा कि जरदारी साहब भी मुफाहमत करवा सकते हैं। इनको सख्त बयान से रोके ना भाई, ये खवातीन के किरदार पे बात कर रहे हैं, हमारी चादरों को उछालते हैं, ये इनका जब दिल करता है, इनको कोई रोक टोक ही नहीं है, इन पे कोई कानून ही नाफिज नहीं है, इन पे कोई कानून लागू ही नहीं होता है जिसको जब मर्जी कुछ कह सकते हैं। इनको रोके, इनकी क़यादत जो है, मैं माजरत के साथ ये कहूंगी कि इनके जो एक्स वजीर आजम थे, वजीर आला थे, उन्होंने तो इनकी बानी पीटीआई की बहन तक के किरदार पे बात कर दी थी। इन लोगों को तो ये आदत है। ठीक, अच्छा, मैं समझती हूँ कि इनकी क़यादत दोनों तरफ से तामुल का मसला होना चाहिए। बड़ी अच्छी अभी गुफ्तगू हुई। अभी हसन मुर्तज़ा साहब ने, अहमद ओवैसी साहब ने, शमाइला रानी साहिबा, तीनों ने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की। मुज़ाकरात के लिए बढ़ा जा सकता है, लेकिन दोनों तरफ की क़यादत जो है वो थोड़े तहम्मुल का मुज़ाहरा करे और हिदायत दे अपनी जो दीगर लीडरशिप है कि सख्त बयानात ना दे। मैं तो चाह रहा था कि लगे हाथों शमाइला राना जो हसन मुर्तज़ा साहब की सवाल का भी जवाब दे देती, जो उन्होंने बताया कि सब कुछ अच्छा नहीं है। बहरहाल एक ब्रेक लेना है मुझे, ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक। मुज़ाकरात पर मुसलसल बात तो हो रही है, हर तरफ से हो रही है, लेकिन मुज़ाकरात के लिए माहौल बनता नजर नहीं आ रहा। पता नहीं 2026 में क्या होगा, ये मामला इसी तरह से चलते रहेंगे या कोई तब्दीली आएगी, खासतौर पे क्योंकि सियासी इस्तेहकाम बहुत ज़रूरी है और एक अरसे से पाकिस्तान में ये मिसिंग है। बहरहाल फ़िलहाल इजाज़त दीजिए, वक्त ख़त्म हो गया। शमाइला रानी साहब आपका शुक्रिया, अहमद ओवैसी साहब आपका भी शुक्रिया, हसन मुर्तज़ा साहब आपका भी शुक्रिया। मुझे दीजिए कल तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।